अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज़ बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। जेल में बैठा शख्स अपने बच्चों से कहता है पाकिस्तान न आना, कहीं गर्म हवा न लग जाए। खैबर पख्तूनख्वा के तलबा अपने वजीर आला से सवाल कर रहे हैं। वो अच्छी सवारी रोजगार मांगते हैं तो जवाब मिलता है हमने शऊर दिया। क्या शऊर से पेट भर सकता है? क्या तालीम मिल सकती है? वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुखालफीन को ललकार, कहा जाली हुकूमत बेहिस होती है, वो लोगों का हक और तरक्की खा जाती है। 13 साल छोटा अरसा नहीं होता, 2 साल में पंजाब की किस्मत बदल गई। जब तक अवाम हुक्मरानों से सवाल नहीं करेंगे, हुकूमतें सोई रहेंगी। काज़िक सदर का दौरा बाहमी ताल्लुकात को नई जहत देगा। 2 तरफा तिजारत $1 अरब तक ले जाना चाहते हैं। वजीर आजम का मुआहदा मुफाहमती याददाश्तों को अमली शक्ल देने का आज़म। गजा में पायदार अमन और खुशहाली की ख्वाहिश का इजहार। बोर्ड ऑफ पीस अहम फोरम करार। मोअज़्ज़ज़ मेहमान के दिफा के शोबे में पाकिस्तान की तरक्की और खित्ते में अमन के लिए कोशिशों की तारीफ। पैदावारी शोबे में प्लांट लगाने की दावत। काज़िक सदर की नायब वजीर आजम इसहाक डार से भी मुलाकात। अमन इस्तेहकाम और तरक्की के लिए मिलकर काम करने के आज़म का यादा। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमलों की मज़म्मत, मुजरिमों को कचहरे में लाने के लिए पाकिस्तान के साथ ताउन पर जोर। 3 रोज के दौरान 197 भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्द हलाक, 22 जवान मादरे वतन पर कुर्बान। 36 शहरी अम दुश्मनों के हाथों शहीद। शोहदा के लवाकिन के हौसले बुलंद, पाक सरजमीन के लिए फोर्सेस के शाना बशाना खड़े रहने का आज़म। मच में शहीद SHO के वालिद, भाई और बेटी को अजीम कुर्बानी पर फख्र। असिस्टेंट कमिश्नर नोशी का फिलहाल हिंदुस्तान के अज़ाइम नाकाम बनाने पर पाक फौज से इज़हार तशक्कुर, साथ खड़े रहने के गैर मुतज़्ज़ल आज़म का यादा। कौमी असम्बली इजलास के दौरान वज़ीर आज़म अपोजिशन लीडर से मिलेंगे। राना सनाउल्लाह के राब्ते जारी। शहबाज शरीफ और महमूद अजगज़ई की मुलाकात पार्लियामेंट हाउस में होगी। हिज़्ब इख्तलाफ से मुज़ाकराती अमल की बहाली से पहले सदर मुमलिकत को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से ईरानी सफीर की मुलाकात। 2 तरफा तिजारत, बाहमी ताल्लुकात और इलाकाई सूरत-हाल पर तबादला ख्याल। ईरान ने जवां मर्दी से हालात का मुकाबला किया, मुज़ाकरात का दरवाजा फराख दिली से खुले तो बड़े बड़े मसाइल हल हो सकते हैं। नवाज शरीफ की गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब की ज़राअत, IT और सियाहत में सरमायाकारी की दावत। सिंध असम्बली में कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस, एशियाई ममालिक के 17 कानून साज इदारों के अरकान, स्पीकर्स और डिप्टी स्पीकर्स शरीक। जमहूरी इस्तेहकाम के लिए पार्लियामेंट का किरदार इंतहाई अहम। तमाम जमातें मुल्की इस्तेहकाम के लिए काम कर रही हैं। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का खिताब। शर्जील मेमन बोले, पार्लिमानी सिफारतकारी को कई चैलेंज दरपेश, बाहमी एतमाद ही जमहूरियत की बुनियाद है। बंगा की क़यादत में वर्ल्ड बैंक के वफ्द की लाड़काना आमद। गांव बहावल जत का दौरा। सैलाब मुतासरीन के लिए तामीर शुदा घरों का मुआयना किया। मकामी अफराद की जानिब से रिवायती इस्तक़बाल। अजय बंगा मोहिंजो दड़ो भी गए। आसार कदीमा इंसानी जहानत और मनसूबाबंदी की शानदार मिसाल करार। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख्वातीन विंग हैदराबाद की सदर मोहतरमा सनम अब्बास तालपुर ने अपने साथियों के साथ रावल हाउस में पार्टी के रहनुमा रावल शर्जील इनाम मेमन से मुलाकात की और ख्वातीन के मसाइल पर गुफ्तगू की। इस मौके पर रावल शर्जील ने ख्वातीन की बात न सिर्फ तवज्जो से सुनी बल्कि फौरी नोटिस लेकर अमली इक़दामात का भी यकीन दिलाया। मुलाकात में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के वादे का इयादा भी किया कि अवाम के मसाइल उनकी दहलीज पर हल किए जाएंगे और रावल शर्जील इनाम मेमन और सनम अब्बास तालपुर ने इस वादे को अमली शक्ल देने पर इत्तेफाक किया और कहा कि यही असल सियासत और असल क़यादत है और यही वो पाकिस्तान है जिसका ख्वाब शहीदों ने देखा था। कराची के सजानी टाउन में गाड़ी की मोटरसाइकिल को टक्कर, बची जामबहक, वालिदैन और 2 बच्चे जख्मी। शाह लतीफ टाउन में भी गाड़ी की टक्कर से एक शख्स दम तोड़ गया। अलासिफ स्क्वायर पर मिनी बस ने शहरी की जान ले ली। आइए नाज़रीन, हम आपको ले चलते हैं हैदराबाद के कब्रिस्तान सत्तार शाबे, जहां कल रात
مرحومین اور مدفون کے لواحقین و اکابرین کے لیے استقبالیہ کیمپ لگائے گئے۔ استقبالیہ کیمپ لگانے میں سیاسی، سماجی و مذہبی جماعتوں نے حصہ لیا۔ اس موقع پر آنے والے تمام معززین کے لیے چائے، کافی، مشروبات و دیگر چیزوں کا اہتمام کیا گیا۔ MKM پاکستان کے کیمپ پر کل حق پرست MPA PA 65 کے ناصر قریشی نے بھی ساری رات لوگوں کی خدمت سر انجام دی، اور ان کیمپ کو لگانے میں سنی تحریک پاکستان، پاکستان پیپلز پارٹی اور MKM پاکستان گلشن بخاری ٹاؤن نے خدمت سر انجام دی۔ حیدرآباد سے رپورٹر سہیل احتشام، کیمرہ مین عبید الرحمان کے ساتھ، ہوم ٹی وی حیدرآباد۔ کراچی میں موبائل چوری واقعے کے دوران قتل کا کیس، سپریم کورٹ نے مجرمان کی سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کر دیا۔ FIR میں چوری کا ذکر نہیں، بعد میں رنگ دیا گیا۔ وکیل کا موقف، سزائے موت کا معاملہ ہے، ناحق سزا ہو گئی تو روز قیامت وکیل صاحب ذمہ دار ہوں گے، جسٹس ہاشم کاکڑ کے ریمارکس۔ افغانستان میں چھوڑا امریکی اسلحہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ CNN نے پاکستانی موقف کی تصدیق کر دی۔ رپورٹ کے مطابق افغانستان دنیا میں اسلحے کی سب سے بڑی منڈی بن چکا۔ دہشت گرد اور باغی گروپ یہیں سے ہتھیار اور گولہ بارود خریدتے ہیں۔ کیڈٹ کالج وانا پر خودکش حملے میں بھی امریکی ساختہ ہتھیار استعمال ہوئے۔ ٹیم کو دہشت گردوں سے ملنے والے سینکڑوں امریکی ساختہ ہتھیار دکھائے گئے۔ رائفلز پر لگی مہر کے مطابق بندوقیں امریکی ریاست ساؤتھ کیرولائنا میں بنی۔ جب تک یہ اسلحہ گردش میں رہے گا، خطے کا امن خطرے میں ہوگا۔ امریکہ اور ایران مذاکرات کی میز پر آنے کو تیار۔ جمعہ کو اسٹیو وٹکوف اور عباس عراقچی استنبول کے بجائے عمان میں ملیں گے۔ تہران کی درخواست پر ٹرمپ انتظامیہ مقام تبدیل کرنے پر رضامند۔ امریکی صدر نے تصدیق کر دی، کہا معاملات میز پر حل کرنا چاہتے ہیں۔ ایک سے زیادہ ملاقاتیں ہوں گی۔ ماضی میں بھی امن کو موقع دیا گیا۔ امید ہے ایران دوبارہ مڈ نائٹ ہیمر جیسا آپریشن نہیں کرے گا۔ امریکہ سے مذاکرات کے لیے تیاری مکمل، مقام اور وقت کو پیچیدہ مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ ایرانی وزارت خارجہ کا رد عمل۔ بحیرہ عرب میں ایرانی ڈرونز کے امریکی بیڑے کے قریب پروازیں۔ سینٹ کام کا F-35 کے ذریعے ایک ڈرون مار گرانے کا دعویٰ۔ حکام کے مطابق ڈرون ابراہم لنکن نامی جہاز سے کئی کلومیٹر دور تھا۔ فوج کا کوئی نقصان نہیں ہوا۔ BJP اور RSS کا ہندو توا ایجنڈا۔ بھارت میں اقلیتوں کے بعد ہندو سماج میں بھی تفریق۔ بین الاقوامی جریدے دی ڈپلومیٹ نے اندرونی کشمکش بے نقاب کر دی۔ یونیورسٹی گرانٹس کمیشن کے لیے نئے مساواتی قوانین سے ذات پات پر بحث دوبارہ زندہ۔ ماہرین کے مطابق اقلیتوں میں تفرقہ ڈالنے والا نظریہ اب خود ہندو سماج کو تقسیم کر رہا ہے۔ بھارت کو اندرونی طور پر نقصان، خطے میں انتہا پسندی کے رجحانات مضبوط ہونے لگے۔ مقامی اور عالمی مارکیٹ میں سونے کی ایک اور بڑی چھلانگ۔ 14,800 روپے اضافے کے بعد فی تولہ قیمت 5,29,162 روپے ہو گئی۔ عالمی منڈی میں فی اونس نرخ $5,000 سے تجاوز۔ پاکستان اور قازقستان ترقی کی شاہراہ پر ہم قدم۔ دونوں ممالک کے درمیان کانکنی، پیٹرولیم، صحت، ٹرانزٹ، ٹریڈ، ریلویز اور قیدیوں کے تبادلے سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کے معاہدے طے۔ اسٹریٹجک پارٹنرشپ، میری ٹائم سیکٹر اور اقوام متحدہ کے امن دستوں کی تعیناتی سمیت مفاہمت کی متعدد یادداشتوں پر بھی دستخط۔ اسلام آباد میں پروقار تقریب، قازق صدر اور وزیر اعظم پاکستان کی شرکت۔ شہباز شریف کا مہمان صدر کے لیے نشان پاکستان اعزاز کا اعلان۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات میں اہم امور پر تبادلہ خیال۔ Make a commitment that we will take up our trade volume to $1 billion in the next 1 year. And let us hope that through our joint efforts we will be successful in bringing long-lasting peace in Gaza. قازق صدر کا دورہ باہمی تعلقات کو نئی جہت دے گا۔ دو طرفہ تجارت $1 ارب تک لے جانا چاہتے ہیں۔ وزیر اعظم کا معاہدوں مفاہمتی یادداشتوں کو عملی شکل دینے کا عزم۔ خوشیوں کا تہوار، رنگوں کی بہار۔ لاہور میں بسنت کی تیاریاں زور و شور سے جاری۔ پتنگوں اور دیگر سامان کی دھڑا دھڑ خریداری۔ 3 روز میں 54 کروڑ کی ڈور اور گڈیاں فروخت۔ شہر دلہن کی طرح سج گیا۔ طلباء کا جوش و خروش قابل دید۔ مختلف مقامات پر نصب، خوبصورت ماڈل توجہ کا مرکز۔
بھنگڑے ڈالو خوشیاں منا لو۔ بسنت پر پنجاب میں 6 اور 7 فروری کو 2 چھٹیوں کا اعلان۔ 5 فروری اور اتوار کو ملا کر 4 دن موجیں۔ تعلیمی ادارے اور سرکاری دفاتر بند رہیں گے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔